सामईन कराम, आप सुन रही हैं एक दिलचस्प कहानी जिसका नाम है अवतार। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 5 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। एक बात सुनो, सब इंस्पेक्टर ने कहा। मैं जा रहा हूं तुम्हें साधना के पास छोड़कर, इस विश्वास के साथ कि तुम इसे हाथ नहीं लगाओगे और इसकी इज्जत से नहीं खेलोगे। तन्हाई में इस पर आंच आई तो फिर मैं तुम्हें 10 बरस के लिए जेल में सड़ा दूंगा। इस वक्त हमारे पेश नज़र कारोबार और एक बहुत बड़ी रकम का हसूल है। मैंने कारोबारी लहजे में कहा, जब मुझे इतनी बड़ी रकम मिल रही है तो मुझे क्या ज़रूरत पड़ी है कि इस तन्हाई में मैं फ़ायदा उठाऊं। मुंबई शहर में क्या हसीन और नौजवान लड़कियों की कोई कमी है? जेब भारी हो तो मारूफ अदाकारें भी रात गुजारने के लिए आ जाती हैं। तुम विश्वास कर सकते हो, आंखें बंद करके। थोड़ी देर के बाद वो दोनों चले गए। साधना ने मेरे लिए चाय बनाई। हम दोनों एक दूसरे के सामने बैठकर चाय पीने लगे। तुम्हें सब इंस्पेक्टर को बताने की क्या जरूरत थी कि तुमने मेरे साथ ज्यादती की थी? उसने शिकायत की। क्या तुमने हमाकत नहीं की? मैंने इसलिए बताया कि मेरे खिलाफ केस और मजबूत हो जाए। मैंने कहा, अजीब सी बात है कि तुमने इस बात से इनकार किया। उसने तुम्हारी बात का यकीन कर लिया लेकिन मेरी बात का नहीं। हैरत है, तुमने आखिर पर्दादारी किस लिए की, ज्यादती की? इसलिए कि वो मेरा तलबगार बन जाता, वो बोली। मैं नहीं चाहती कि वो मुझे खिलौना बनाकर खेलता रहे। तुम जानते नहीं हो इन पुलिस वालों को। मैं तुमसे कहीं ज्यादा इन पुलिस वालों की ज़ात और फितरत को जानता हूँ, और तुम्हारी इस पर्देदारी की वजह को मैं जानता हूँ। तुम क्या जानते हो? उसने फंसी फंसी आवाज में पूछा। मैंने क्यों और किस लिए की है पर्दादारी? मैं जानता हूं कि तुम उसकी पत्नी हो, मैंने बड़े पुरसकून लहजे में जवाब दिया। तुम दोनों मियाँ बीवी एक नंबर के शातिर, चालबाज और फ्रॉडी हो। तुम दोनों ने इसे धंधा बना रखा है। तुम मुझ जैसे शरीफों को फांस कर लाती हो। वही खेल खेलती हो जो तुमने मेरे साथ खेला। मैं चूंकि इसकी तय में पहुंच चुका था इसलिए मैंने मौके से फायदा उठाया। और तुम्हारा पति, वो बहुत बेगैरत है। उसने तुम्हें सिर्फ इस बात की इजाज़त दी हुई है कि शिकार के सामने बेलिबास हो जाओ, और ये ज़रूरी भी है, लेकिन मनमानी नहीं करने देना। तुम दोनों ये खेल कोई 2 बरस से खेल रहे हो। इस मकसद के लिए ये फ्लैट किराए पर लिया हुआ है। लेकिन आज एक गलत आदमी टकरा गया। शायद तुमने सुना होगा कि 100 दिन चोर के और एक दिन बादशाह का। उसका चेहरा सफ़ेद पड़ गया, फिर उसने फौरन ही खुद पर काबू पाकर तकरार की, ये झूठ है, ये महज तुम्हारा कयास है। तुम्हारे पास क्या सबूत है? जिस थाने में तुम्हारा पति सब इंस्पेक्टर है उस थाने में गोपाल इंस्पेक्टर है। मैंने कहा, वो एक फर्जशनास अफसर है, वो तुम्हें बहुत अच्छी तरह जानता है। उसे बिल्कुल भी खबर नहीं कि तुम दोनों मिलकर गोरख धंधा कर रहे हो। उसका ख्याल है कि तुम सेवरी के इलाके में 2 कमरों के फ्लैट में रहती हो। अगर मैं अभी और इसी वक्त उसे फ़ोन करके बुलाऊं तो तुम दोनों बहुत बड़ी मुसीबत में फंस जाओगे। तुम्हारा पति ना सिर्फ मुलाजमत से जाएगा बल्कि अंदर भी हो जाएगा। तुम दोनों उसे क्या हिसाब किताब दे सकोगे? इस फ्लैट का किराया 10,000 रुपये है, जबकि ये 30,000 रुपये से कम का नहीं। ये एक मंशियात फरोश का फ्लैट है ना। वो गश खाते खाते रह गई। चंद लम्हों के बाद उसने खौफजदा लहजे में पूछा, तुम इतना सब कुछ कैसे जानते हो? इसके बारे में सिर्फ 3 अफराद जानते हैं। एक मैं, दूसरा मेरा पति, तीसरा मेरे पति का दोस्त। तुम क्या बला हो? मैं एक प्राइवेट जासूस हूँ, मैंने कहा। एक शख्स ने जो मुझसे मुतासिर हुआ था उसने मुझे कहा और मेरी खिदमात हासिल की। तुम दोनों मियाँ बीवी ने 25,000 की रकम उस गरीब से हथिया ली थी। अब मैं वो रकम लेकर जाऊंगा। रकम नहीं दी तो फिर इंस्पेक्टर गोपाल से राब्ता करूंगा। रकम मेरे पास कहाँ? वो हैरान होकर बोली तो उसकी आवाज में इर्ताश था। मेरा पति ही आकर दे सकता है, उससे ले लेना। तुम्हारी अलमारी में 1.5 लाख की रकम रखी है, मैंने कहा। उसमें से तुम 25,000 की रकम और मेरी फीस 10,000 रुपये दे दो। अगर तुमने इनकार किया तो मैं इंस्पेक्टर गोपाल को फोन करके बुला लूंगा। फिर वो अलमारी में जो रकम है वो भी जब्त कर लेगा और तुम्हें सरकारी जेवर भी पहना देगा। अब उसके पास इसके सिवा कोई चारा नहीं था कि मुझे रकम दे दे। वो बेडरूम में गई, थोड़ी देर के बाद आई। उसके हाथ में 35,000 थे। मैंने उसके हाथ से रकम ली, जेब में ठूसी, फिर उसका हाथ पकड़ा तो वो हैरत से देखने लगी। मैं नाजायज़ फ़ायदा उठाना चाहता हूँ, मैंने कहा। तुम्हारा पति महीने में 3 मरतबा मालिक के फ्लैट के यहाँ जाता है जिसके एवज तुम किराए की रसीद लेकर आती हो।
मैं कोई 1 घंटे तक मजीद फ्लैट में रहा, फिर एक फातह के अंदाज से निकला। फिर मैंने पब्लिक फ़ोन बोर्ड से इंस्पेक्टर गोपाल को गुमनाम फ़ोन किया, उसे सारी सूरत हाल से आगाह किया। उसने मेरा बहुत शुक्रिया अदा किया कि मैंने उसे एक काली भेड़ के बारे में बता दिया। उस वक्त तक शाम हो चुकी थी। मुंबई शहर रोशनियों से जगमगा उठा था। मुझे बड़े जोरों की भूख लगी थी। मैं एक होटल में दाखिल हुआ। मुझ पर एक नशा सा तारी था। साधना एक ऐसी औरत थी जिसे जल्द भुलाया नहीं जा सकता था। मुझे इस बात पर कोई अफसोस नहीं था कि मैंने मुखबरी कर दी। दोनों मियाँ बीवी अभी तक कितने ही सादा लोगों को शिकार कर चुके थे। अगर मैं ड्रॉप सीन ना करता तो यह सिलसिला दराज होता चला जाता। मैं तो बुरे लोगों के साथ बुरा था, उनसे हर तरह का फायदा उठाता था। ये पाप तो नहीं था। इस शहर में जराइम की कोई कमी नहीं थी। रोजाना सुबह होते ही कितने जराइम का आगाज हो जाता और सारी रात जारी रहता। मैं जितनी गंदगी साफ कर सकता था वो कर रहा था, और ये मेरा फर्ज था। मैंने पुरतकल्लुफ़ खाना खाया। 9 बजने में 10 मिनट बाकी थे। फिर मैं एक नई फिल्म देखने चला गया। आखिरी शो देखकर घर लौटा। सुबह देर से बेदार हुआ, नाश्ता किया, फिर सो गया। बेदार हुआ तो दोपहर हो रही थी। मैं एक रेस्टोरेंट से शाम का नाश्ता लेकर गौतम के यहाँ पहुंचा। मेरा वहाँ बड़ा गर्मजोशी और वालेहाना अंदाज से इस्तकबाल किया गया। गौतम रिहा होकर कुछ देर पहले ही पहुंचा था। उसके यहाँ जश्न का सा समा था। गौतम मुझे देखते ही खुश हो गया। उसने मेरा बहुत शुक्रिया अदा किया कि मैं उसे तख्तादार से बचा लाया। मैं वहाँ बड़ी देर तक बैठा रहा। मेरी बड़ी खातिर मदारत हो रही थी। जब पड़ोस की औरतें गौतम की रिहाई पर उसकी माँ को मुबारकबाद देने आई थीं और वहाँ कामनी भी मौजूद थी, तो मैं गौतम को उसके कमरे में ले गया। जब मैंने उससे रजनी और शांति से ताल्लुकात का जिक्र किया तो वो बुरी तरह घबरा गया, हिरासा और परेशान हो गया। उसने इससे इनकार किया। जब मैंने जेब से उसकी तस्वीरें और नेगेटिव्स निकाल कर दिया तो उसका सर नदामत से झुक गया। फिर मैंने उसे दोनों चीज़ें देकर कहा कि इन्हें तल्फ कर दो और इज्जत की ज़िंदगी बसर करने की कोशिश करो। अगर तुम फिर से गलाजत के दलदल में गिर गए तो तुम्हें निकालने वाला कोई नहीं होगा। जब मैं गौतम के हाथ से निकला तो 6 बजने में 10 मिनट बाकी थे। इम्पीरियल सिनेमा में एक बहुत पुरानी फिल्म मदर इंडिया लगी हुई थी, महबूब की फिल्म। उसमें नरगिस, संजय दत्त, राजकुमार और राजिंदर अदाकार थे। मैं उस फिल्म को मुतअद्दिद बार देख चुका था। जब भी देखा मैंने एक नया लुत्फ महसूस किया था। मैं उस फिल्म को दोबारा देख कर निकला और सिनेमा हॉल के बाहर जो मद्रासी होटल था उसमें खाना खाया। होटल से निकला तो रात के 10 बज चुके थे। मैं सीधा घर की तरफ हो लिया। जब मैं फ्लैट पर पहुंचा तो देखा कि अंदर रोशनी हो रही थी। मैं हैरान हुआ कि मेरे फ्लैट में कौन हो सकता है। मैं फ्लैट में दाखिल हुआ तो कामनी को ख्वाबगाह में पाया। वो जिस आलम में मेरे बिस्तर पर लेटी एक फिल्मी रिसाले की वर्क गिरदानी कर रही थी, उसने मुझे चौंका दिया। उसने मेरी आहट पाकर मेरी तरफ मुस्कुरा कर देखा और बिस्तर से निकलकर रिसाला तपाई पर रख दिया। फिर वो मेरे सामने आ खड़ी हुई। हेलो, उसने रस भरी आवाज में कहा। कामनी, मैंने उसकी तरफ हैरत से देखा। तुम, और इस वक्त? खैरियत तो है? हाँ, मैं कामनी हूँ, उसने जवाब दिया। देवा, मैं कब से तुम्हारा इंतजार कर रही हूँ। तुम हमारे यहाँ से कहाँ चले गए थे? क्यों? मैंने उसकी आंखों में झांका। तुमसे किसने कहा था कि यहाँ आओ और मेरा इंतजार करो? दिल ने, वो शौखी से बोली। दिल ने बहुत मजबूर किया तो मैं बेइख्तियार चली आई। तुम जानते हो ना, दिल पर कोई इख्तियार नहीं होता। दिल अंधा होता है, मैंने उसे समझाया। वो सिर्फ महसूस करता है और कर सकता है। उसे कुछ खबर नहीं कि अंजाम क्या होगा। मुझे अंजाम की परवाह नहीं है। तुमने अपने भाई से कोई सबक नहीं सीखा? मैंने तेज लहजे में कहा। मैंने तुम लोगों को गौतम के बारे में कुछ नहीं बताया। बज़ाहिर तुम लोगों को सिर्फ इतना मालूम है कि वो किसी से मिलने उस इमारत में गया था, लेकिन वो बेचारा शांति के कत्ल केस में मुलविस हो गया। लेकिन बात कुछ और है। उसने दिल के हाथों ये सब कुछ जिल्लत और मुसीबत उठाई। क्या तुम भी यही चाहती हो? मेरी किस्मत में क्या लिखा है मैं नहीं जानती। उसने अपनी बाहें मेरे गले में डाल दीं। मुझे आज की रात रुकने दो। नहीं, मैंने उससे कहा। तुम रात की बात करती हो, मैं तुम्हें 10 मिनट के लिए भी रुकने नहीं दे सकता। तुम मेरे घर से जाओ और आइंदा इस फ्लैट का रुख कभी ना करना। कामनी की आंखों में ऐसी खुद सुपुर्दगी थी कि मेरी जगह और कोई भी होता तो वो बहक जाता। मैं कोई ऐसा पारसा नहीं था कि कामनी की ख्वाहिश रद्द कर देता। मैं अच्छी और मासूम लड़कियों की तरफ देखता भी नहीं था। मैंने उसे एक 100 रुपए का नोट देकर रुखसत किया। मैं नहीं चाहता था कि उसे मैला करूं। मैंने उसे रुखसत करने से कबल समझाया कि वो अनजाने रास्ते पर ना चले।
दूसरे दिन सुबह पूना से मेरे एक दहीना दोस्त करण कुमार का फ़ोन आया कि इतवार के दिन उसकी छोटी बहन करीना की शादी है। करण कुमार के माली हालात ज़्यादा अच्छे नहीं थे। मैंने सोचा कि चलकर उसकी माली मदद करनी चाहिए ताकि उसकी बहन ससुराल में इज्जत और सुकून से रहे। उसकी सास नंदे और देवर ताना ना दें कि वो जहेज में लाई क्या है। मैंने 1 लाख रुपए की रकम ली और 12 बजे की ट्रेन से पूना रवाना हो गया। अभी शादी में 3 दिन बाकी थे। मैं उसे ये रकम आज ही ले जाकर दे देना चाहता था ताकि अगर उसे किसी चीज़ की ज़रूरत हो, खरीदारी करनी हो तो शादी से पहले ही कर ले। ट्रेन में मैं जिस कंपार्टमेंट में बैठा था वो ज़्यादा भरा हुआ नहीं था। उसमें लड़कियां, औरतें और मर्द भी सफ़र कर रहे थे। मैं दो मुसाफिरों को देखकर चौंक गया। मैं उन दोनों को बहुत अच्छी तरह जानता था लेकिन वो मुझे नहीं जानते थे। ये दोनों छटे हुए बदमाश थे, जेब तराश भी थे, बहुत बड़े ठग थे। उन्होंने एक शिकार को नरगे में लिया हुआ था। उस शिकार का नाम गोपीनाथ था। उसके पास 20,000 रुपए की रकम थी। वो ये रकम अपने बड़े भाई से लेकर जा रहा था। उसकी सास सख्त बीमार थी और अस्पताल में जेर इलाज थी। उसके ऑपरेशन के लिए 20,000 रुपयों की ज़रूरत थी। उन दो बदमाशों में से एक का नाम रामू और दूसरा ठाकुर के नाम से मशहूर था। रामू गोपीनाथ के बाएं जानिब और ठाकुर दाएं जानिब बैठा हुआ था। गोपीनाथ बड़ा सादा लो था। उन दोनों ने बातों बातों में गोपीनाथ से बहुत कुछ मालूम कर लिया था। गोपीनाथ ने उन्हें बता दिया था कि वो अपनी सास के इलाज के लिए भाई से 20,000 रुपए की रकम लेकर जा रहा है। रामू ने हाथ की सफाई उस वक्त दिखाई जब गोपीनाथ एक स्टेशन पर चाय पीने के लिए उठा था। गोपीनाथ को खबर भी ना हो सकी। जब ट्रेन चल पड़ी तो टिकट चेकर भी उस कंपार्टमेंट में सवार हो गया। टिकट चेकर ने जब गोपीनाथ से टिकट मांगा तो उसने जेब से बटवा निकालने के लिए हाथ डाला। दूसरे लम्हे उसने शोर मचा दिया, मेरा बटवा, मेरा बटवा, मेरी 20,000 रुपए की रकम, उसमें मेरा टिकट भी था। हाय राम, मैं क्या करूं, किसी हरामजादे ने मेरा बटवा उड़ा लिया। गोपीनाथ 30 बरस का एक खूबसूरत, वजी और दराज कद शख्स था। उसके होश उड़ गए। उस पर एक नहीं दो दो मुसीबतें नाजिल हो गई थी। एक तो रकम गायब हुई और दूसरा टिकट भी गायब था। बगैर टिकट के सफ़र करने पर उसे हवालात की हवा खानी पड़ सकती थी। रामू ने उससे कहा था कि जब वो चाय पीने ट्रेन से उतरा था कि प्लेटफॉर्म पर किसी ने तुम्हारा बटवा उड़ा लिया होगा। गोपीनाथ ने उसकी बात का यकीन कर लिया। इसके सिवा चारा भी नहीं था। एक तरह उसकी बात गोपीनाथ को सच मालूम हुई थी। मैं ठाकुर के सामने जाकर खड़ा हो गया। ठाकुर, मैंने उसे मुखातिब किया। वो मेरी जबान से अपना नाम सुनकर चौंका। तुम शराफत से गोपीनाथ का बटवा दे दो वरना अच्छा नहीं होगा। ये गरीब वैसे ही सख्त परेशान है। कौन सा बटवा? कैसा बटवा? ठाकुर ने हैरत से कहा। इसका बटवा मेरे पास कहाँ से आया? तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं? प्लेटफॉर्म पर रामू ने, जो तुम्हारा साथी है, उसकी जेब से बटवा निकाल कर तुम्हें दिया है। मैंने कहा, बेवकूफ ना बनाओ। तू क्या बकवास कर रहा है? रामू उठकर मेरे सामने खम ठोक कर खड़ा हो गया। उसके लहजे से रौनक टपक रही थी। चुप कर। बकवास मैं नहीं, तुम कर रहे हो। मैंने करख्त लहजे में जवाब दिया। मैं तुम दोनों को बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। तुम दोनों एक नंबरी बदमाश, जेब तराश हो। मैंने खुद अपनी आंखों से तुम्हें गोपीनाथ की जेब से बटवा निकाल कर ठाकुर को देते हुए देखा है। एक उम्र रसीदा मुसाफिर ने उठकर मुझे कहा, किसी पर बिला वजह इल्ज़ाम मत लगाओ, तुम्हारे पास क्या सबूत है? इसका कोई सबूत नहीं होता, मैंने कहा, लेकिन एक सबूत है, वो ये कि इसकी तलाशी ली जाए। बटवा इसकी जेब में है। मेरी जेब में जो बटवा है वो मेरा है, ठाकुर ने कहा। खबरदार, जो किसी ने मेरी तलाशी लेने की कोशिश की, मैं उसे मार मार कर सूअर बना दूंगा। मेरे बटवे में मेरी पत्नी की तस्वीर, मेरे दफ्तर का शनाख्ती कार्ड और मेरे भाई का एक खत भी है, गोपीनाथ ने कहा। हाँ हाँ, इसकी तलाशी ले लो, मुसाफरों ने बैक वक्त कहा। इन साहब ने जो बताया है वो सच है या झूठ, पता चल जाएगा। मैं अभी पुलिस को बुलाता हूँ, टिकट चेकर ने कहा। वो दूसरे कंपार्टमेंट में मौजूद हैं, उन्हें जाने मत दो, रोके रखो। पुलिस का नाम सुनते ही उन दोनों की हालत खराब हो गई। ठाकुर ने जेब से बटवा निकालकर फर्श पर फेंका। फिर वो और रामू उस कंपार्टमेंट से निकलकर दूसरे वाले कंपार्टमेंट की तरफ भागे। भागते वक्त रामू मुझसे टकराया। मैंने रामू का बटवा निकाल लिया, उसे खबर भी ना हो सकी। गोपीनाथ ने अपना बटवा उठाकर उसे खोल कर देखा। उसमें उसकी रकम और टिकट भी मौजूद था। उसने बटवे को सीने से लगाया और फिर एक गहरा सांस लिया। उसकी आंखों में खुशी के आंसू भर गए। फिर उसने बटवे में से अपना टिकट निकालकर चेकर की तरफ बढ़ा दिया। दोस्त, आप ना सिर्फ मुझ पर बल्कि मेरी सास पर भी एहसान कर चुके हैं। मैं इसे जिंदगी भर नहीं भूल सकता। बटवा ना मिलता तो मैं लुट जाता और मेरी माँ मर जाती।
آپ تو میرے لیے بھگوان کے अवतार साबित हुए। भगवान आपको सदा सुखी रखे। उसकी आवाज भर आ गई। जब मैंने उसे बताया कि मैं पूना जा रहा हूं तो वो बहुत खुश हुआ। वो भी पूना जा रहा था। उसने अपना पता दिया। मुझे कहा कि मैं उससे ज़रूर मिलूं। उसके यहाँ 2-1 दिन मेहमान रहूं। मैंने उससे वादा किया कि मैं उससे ज़रूर मिलूंगा। स्टेशन से बाहर आकर उसने एक टैक्सी की। मुझे करण कुमार के यहाँ छोड़कर वो चला गया। करण कुमार, उसकी बीवी, उसकी माँ और बहन करीना मुझे देखकर बहुत खुश हुए। जब मैंने करण कुमार के हाथ में रकम रखी तो वो खुशी के जज्बात से मगलूब होकर फूट फूट कर रो पड़ा। उसे अपनी बहन की शादी के लिए मजीद 1 लाख रुपए की रकम की ज़रूरत थी। दो एक दोस्तों ने कर्ज के तौर पर देने का वादा किया था, लेकिन ऐन वक्त पर मुकर गए थे। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिरी सूरत ये रह जाती थी कि मुंबई में जो उसका फ्लैट था वो किसी मारवाड़ी के पास रहन रखकर कर्ज ले। सूद इतना था कि उसकी अदायगी बस की बात नहीं थी। सारा घर सख्त परेशान था। उनका चैन, सकून और रात की नींदें उड़ गई थीं। करीना की शादी रिवायती अंदाज से हुई। मैंने यह रकम कर्ज नहीं दी थी, मैंने एक भाई की हैसियत से दी थी, क्योंकि मैंने करीना को गोद में खिलाया था। उन लोगों की खुशी से सरशार देखकर मेरी आत्मा को जो शांति मिली, वो शायद बड़ी से बड़ी दौलत पाकर भी नहीं मिल सकी थी। शादी के तीसरे दिन दोपहर के वक्त गोपीनाथ मुझे अपने घर ले जाने के लिए आ गया। उसने रास्ते में बताया कि उसकी सास का ऑपरेशन कामयाब रहा। वो 3 दिन के बाद अस्पताल से बड़ी बेटी के यहाँ चली जाएगी। गोपीनाथ का अपना मकान था। 3 कमरों का ये बड़ा सा मकान था। ना सिर्फ कमरे बहुत कुशादा थे, बल्कि सहन भी बड़ा था। उसमें नीम का एक दरख्त था घना। उस दरख्त के नीचे 2 चारपाइयाँ पड़ी थीं। मकान बहुत साफ सुथरा और निहायत आरास्ता था, जिससे अंदाजा होता था कि उसकी बीवी बहुत सलीकामंद और सुगढ़ है। उसका सुगढ़पन एक एक चीज से जाहिर होता। गोपीनाथ की बीवी राधा 22-23 बरस की होगी। वो बहुत हसीन थी। उसमें बड़ी जाज़बियत और दिलकशी थी। राधा बड़ी हंसमुख और खुश मिजाज थी। उसने भी मेरा बहुत शुक्रिया अदा किया कि मेरी बदौलत बटवा मिल गया था। उसने रात का खाना जो बनाया था वो बेहद शानदार और मज़ेदार था। रात के खाने से फरागत के बाद हम तीनों सहन में बैठकर बातें करते रहे। मैंने उन दोनों का जहन पढ़ने की कोशिश नहीं की थी। इसकी कोई ज़रूरत भी नहीं थी। मैं बिला वजह किसी का जहन पढ़ता भी नहीं था। उनकी शादी को 6 बरस हो रहे थे। उस घर के आंगन में अभी तक कोई फूल नहीं खिला था। घर में साले रवां के 3 कैलेंडर थे। उन तीनों कैलेंडरों में खूबसूरत, नन्हे मुन्ने, प्यारे प्यारे, गोल मटोल बच्चों की तस्वीरें थीं। जब हम सोने के लिए उठ रहे थे तब किसी ने बैरूनी दरवाजे पर दस्तक दी। गोपीनाथ गया। कुछ देर के बाद वापस आकर बोला, राधा, मेरे दोस्त रमेश का एक्सीडेंट हो गया है। शेखर मुझे लेने आया है। मैं जा रहा हूँ। मेरी वापसी शायद सुबह तक हो। मैं भी चलता हूँ, मैंने कहा। मैं यहाँ रहकर क्या करूँगा? शायद मेरी ज़रूरत पड़ जाए। खून की ज़रूरत पड़ेगी तो मैं दूंगा। नहीं नहीं, गोपीनाथ ने कहा, आप आराम करें, सो जाएं। रात के 11 बज रहे हैं। वहाँ खून देने वाले बहुत हैं। मैंने साथ चलने के लिए बेहद इसरार किया, लेकिन गोपीनाथ ने ना तो साथ ले जाने को तैयार हुआ और ना ही उसने मुझे अपने दोस्त करण कुमार के यहाँ जाने की इजाज़त दी। उसने कहा कि मैं मोहसिन हूँ, मियाँ बीवी का, लिहाजा उन्हें सेवा करने का मौका दिया जाए। वो सुबह 9-10 बजे तक आ जाएगा। उसके दोस्त शेखर का जो एक्सीडेंट हुआ है वो बड़ा ज़बरदस्त है। 1 घंटे के बाद शेखर का ऑपरेशन होगा। गोपीनाथ चला गया। अब उस घर में मैं और राधा रह गए थे। जब गोपीनाथ घर पर था तो मैंने उससे बच्चों की तस्वीरों के बारे में पूछा था, तो उसने कहा था कि हमारी शादी को 6-7 वर्ष का अरसा हो रहा है। राधा चूंकि एक औरत है, हर औरत की फितरी ख्वाहिश होती है कि वो माँ बन जाए, क्योंकि बच्चे के बगैर अपने आप को अधूरा और नामुकम्मल समझती है। भगवान को अभी मंजूर नहीं है। हिंदुस्तान में इधर शादी हुई, उधर औरत बच्चे की माँ बन गई। बस ये सब नसीब की बात है। राधा जहाँ कहीं भी खूबसूरत बच्चों की तस्वीर देखती है वो खरीद लाती है। जब इस मौजू पर बात हो रही थी तो राधा बड़ी जज्बाती हो गई थी, और उस वक्त मैंने मौजू बदल दिया था ताकि उसके दिल को ठेस ना पहुंचे। कुछ देर बाद राधा ने कहा कि आइए मैं आपको आपका कमरा दिखा दूं। मैं उसके साथ हो लिया। वो मुझे एक कुशादा कमरे में ले आई। एक कोने में पुरानी वज़ा की इतनी बड़ी मसहरी थी जिस पर 2-3 आदमी बआसानी और बड़े इत्मीनान से सो सकते थे। आजकल ऐसी मसहरियां नजर नहीं आती। मैंने बेसाख्ता पूछा, ये कैसा कमरा है? राधा ने मेरे चेहरे पर निगाहें मरकूज करके पूछा, पसंद नहीं है तो दूसरा कमरा दे दूं? नहीं नहीं, ठीक है, मैंने कहा। ठंडा भी है। सहन की तरफ खुलने वाली खिड़की से कैसी अच्छी और ताज़ा हवा आ रही है। अच्छा, फिर आप आराम करें, मैं सोने जा रही हूँ।
اس نے ساڑی سینے اور شانے پر درست کرتے ہوئے کہا، برابر کا کمرہ میرا ہے۔ اگر آپ کو کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو مجھے آواز دے لیں، لیکن آپ کو آ کر جگانا پڑے گا کیونکہ میں گہری نیند سوتی ہوں۔ مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہوگی، میں نے کہا، اس لیے کہ بستر پر گرتے ہی میں ایسا سوتا ہوں جیسے گھوڑے بیچ کر سویا جاتا ہے، لیکن بعض اوقات راتوں کو میری نیند اڑ جاتی ہے۔ اس نے کہا، اس وقت نیند آ کر دبوچ لیتی ہے جب پو پھٹ رہی ہو۔ کیوں ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اس لیے کہ شاید مجھے ماضی بہت یاد آتا ہے، وہ افسردگی سے کہنے لگی۔ میری ماں بچپن ہی میں مر گئی تھی، میں نے اپنی زندگی میں بہت دکھ اٹھائے، مصیبتوں کا ایک سمندر پار کیا، میں ایک تنہا، یتیم اور لاوارث لڑکی تھی، دوسروں کے گھروں میں کام کر کے زندگی گزارتی تھی، کوئی رشتہ دار کام آیا اور نہ ہی اس نے سہارا دیا، پھر میری شادی ایک ایسے شخص سے کر دی گئی جو دن رات نشے میں ڈوبا رہتا تھا۔ میری پہلی سہاگ رات بڑی عجیب و غریب تھی۔ اس نے گھونگھٹ اٹھا کر میرا چہرہ دیکھا اور بولا، مجھے کہا گیا تھا کہ تم بہت حسین ہو، لیکن غلط نہیں کہا گیا، تم تو میرے اندازے اور تصور سے کہیں زیادہ حسین ہو۔ میری زندگی میں بہت سی عورتیں اور 12-13 برس کی لڑکیاں بھی آئیں، مگر ہر عورت ایک جیسی ہوتی ہے، مجھے عورت سے زیادہ شراب سے شوق ہے۔ تم ایسا کرو کہ ابھی اور اسی وقت میرے ساتھ چلو، میں تمہیں اپنے ایک امیر کبیر دوست کے پاس لے چلتا ہوں، وہ تمہارے ساتھ سہاگ رات منائے گا۔ سہاگ رات عورت کی بہت بڑی تمنا ہوتی ہے، وہ تمہاری ایک رات کے عوض اتنی رقم دے دے گا کہ مجھے ایک ہفتے تک کی شراب مل جائے۔ میں اپنی 2 بیویوں کو جو 16-16 برس کی تھیں لے کر جا چکا ہوں، وہ حرامزادیاں کچھ دنوں کے بعد بھاگ گئیں، تم نہ بھاگ جانا۔ میں تمہیں اور بھی دوستوں کے پاس لے کر جاؤں گا، وہ بڑے قدردان ہیں عورتوں کے۔ میں نے اس کے ساتھ جانے سے انکار کیا تو پہلے اس نے ایسی فحش اور بیہودہ گالیاں دی کہ میں شرم سے دوہری ہو گئی، خوب مارا، چلنے کے لیے مجبور کیا، پھر میں اسی وقت سہاگ کے لباس میں اس کے گھر سے نکل بھاگی۔ اس نے میرا تعاقب کیا، وہ اس وقت نشے میں دھت تھا۔ میں اس وقت بھاگتے بھاگتے گوپی ناتھ کے گھر میں گھس گئی۔ گوپی ناتھ نے مجھے پناہ دی۔ صبح ہوئی تو پتا چلا کہ میں بیوہ ہو چکی ہوں، میرا پتی ایک حادثے کا شکار ہو کر مر گیا تھا، اچھا ہوا مر گیا۔ صبح میں نے گوپی ناتھ سے کہا کہ میں اب آزاد ہوں، تم مجھ سے شادی کر لو۔ گوپی ناتھ نے صاف انکار کر دیا۔ میں نے اسے کہا کہ مجھ سے شادی کر لو، اگر تم نے شادی نہیں کی تو جس نے مجھے اس شرابی کے ہاتھ بیچا تھا وہ پھر میرا سودا کرے گا، میں کسی بردہ فروش کے ہتھے لگ جاؤں گی، وہ مجھ سے جسم فروشی کروائے گا۔ اس نے مجھے سمجھایا کہ وہ کسی وجہ سے شادی نہیں کرنا چاہتا، اگر میں نے شادی کر لی تو تم بعد میں پچھتاؤ گی۔ میں نے بھگوان کی سوگند کھا کر کہا کہ نہیں، میں نہیں پچھتاؤں گی، زبان سے کسی بھی بات پر اف تک نہ کروں گی۔ آخر چاروں ناچار اس نے مجھ سے بیاہ رچا لیا۔ گوپی ناتھ نے مجھے مثالی پیار دیا، مگر میری گود پھر بھی ہری نہ ہو سکی۔ وہ اپنے غم کا کچھ ایسے درد بھرے انداز میں اظہار کر رہی تھی کہ میں ذرا دیر کے لیے متاثر ہو گیا تھا۔ اس کا دکھ یہ تھا کہ وہ ماں نہ بن سکی۔ یہ حقیقت ہے کہ ایک حسین عورت کے آنسو بڑی جلدی متاثر کرتے ہیں۔ رادھا نے میرے قریب آ کر کہا، میری خواہش کوئی انوکھی خواہش نہیں، ہر عورت گھر بسانے اور ماں بننے کے خواب دیکھتی ہے۔ اب مجھے یہ گھر تو مل گیا، اب یہاں صرف ایک کمی ہے، وہ یہ کہ میں ماں بن جاؤں۔ آخری فقرہ کہتے وقت اس کی آواز سرگوشی میں ڈوب گئی، اس کے چہرے پر کرب سایہ بن کر پھیل گیا۔ اس کمرے کے برابر کی خوابگاہ میری ہے، ملائم بستر میرے لیے ہے، اور میرے ملائم اور گداز جسم کی حرارت۔ اس نے معنی خیز انداز میں بات ادھوری چھوڑ دی۔ میری رگوں میں خون کی حرارت اور گردش اچانک تیز ہو گئی۔ میں نے اس کی بات سن کر کہا، رادھا، میرا خیال ہے کہ اب تمہیں سونا چاہیے، میں تمہارے پتی کا دوست ہوں، یہ مت بھولو۔ اگر تم مجھ سے بھی دوستی کر لو تو کیا حرج ہے، اس نے کہا، عورت بھی ایک اچھی دوست ثابت ہوتی ہے۔ وہ چلی گئی، میں نے اپنے کمرے کی روشنی گل کر دی۔ اس نے بھی اپنے کمرے میں جا کر تھوڑی دیر کے بعد روشنی گل کر لی۔ پورے گھر میں ایک اندھیرا سا چھا گیا، البتہ صحن میں دودھیا چاندنی جو قدرے تیز ہو گئی تھی وہ چٹکی ہوئی تھی۔ اس نے اپنی خوابگاہ کا دروازہ کھلا رکھا تھا، اسے شاید ایک انجانے مرد سے کوئی خوف نہیں تھا۔ میں کمرے سے باہر صحن میں آ گیا، صحن میں بہت اچھی ہوا چل رہی تھی۔ اس نے اپنی خوابگاہ کا دروازہ کھلا رکھا ہوا تھا، اسے بھیڑا تک نہیں تھا، اور پھر وہ شب خوابی کے لباس میں تھی، اس کا مطلب واضح تھا۔ میں نے سوچا اس کی خوابگاہ میں چلا جاؤں، وہ تعارض نہیں کرے گی۔ میں بھی ایک جوان، صحت مند اور مضبوط جسم کا مالک تھا۔ پھر مجھے خیال آیا کہ نہیں، گو کہ گوپی ناتھ سے میری چند گھنٹوں کی دوستی ہی سہی، اس نے مجھ پر اعتماد کیا تھا،
उसकी बीवी एक अमानत थी, उस अमानत की हिफाजत मेरी जिम्मेदारी थी। मुझे ज़ेब नहीं देता कि मैं उसकी बीवी की इज्जत पर डाका मारूं, अमानत में खयानत करूं। चंद लम्हों के बाद वो अपनी ख्वाबगाह से सहन में आ गई। जब मैं अपने कमरे की तरफ जाने लगा तो उसे जैसे बेइख्तियार हंसी आ गई। आप क्यों हंस रही हैं? मैंने रुक कर उससे पूछा। इसमें हंसने की कौन सी बात है, मैं सोने जा रहा था। मैं आप पर हंस रही हूँ, वो दिलकश अंदाज से मुस्कुराई। आप क्या मुझे नज़रअंदाज करके नहीं जा रहे? नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं। मैंने कहा, मैं जब से आया हूँ तब से तुम्हें देख रहा हूँ। क्या अपने आप को दुनिया की सबसे हसीन औरत यानी हूर परी समझ रही हैं, जो एक मर्द देखते रहने पर मजबूर हो जाए? मैं नींद ना आने पर आया था, अब इसलिए जा रहा हूँ कि नींद आ रही है। उसने कहा, मैं खूबसूरत हूँ, ज्यादा ना सही लेकिन इस हद तक तो खूबसूरत और पुरकशिश जरूर हूँ कि कोई मुझे देखे। आप फितरी तकाजों से इनकार कर रहे हैं, अपने आप से लड़ रहे हैं, अपने दिल को समझा रहे हैं कि मैं खूबसूरत नहीं। मैंने उसकी बात का कोई जवाब नहीं दिया। उसने जो कुछ भी कहा था उससे इनकार मुमकिन नहीं था। उसने सच ही कहा था। मुझे पीछे से आवाज दी, देवा साहब। राधा के पुकारने में ऐसी इल्तजा और मिठास थी कि मेरे कदम रुक गए। आप कहाँ जा रहे हैं? सोने के लिए, मैंने कहा। अब चलकर सो जाना चाहिए, रात गुजरती जा रही है, आप भी जाकर सो जाएं। मैंने उसके जवाब का इंतजार नहीं किया और अपने कमरे में आ गया। मैं बिस्तर पर बैठ गया। कमरे में खिड़की से चांदनी झांक रही थी। नींद का कोसों पता नहीं था। मैं कमरे में आकर कभी टहल रहा था और कभी रुक कर दीवार की जानिब देखता। एक बार लगा जैसे राधा दीवार के पार से अपनी मरमरी सडोल बाहें फैलाए मेरी तरफ आ रही हो। मैंने फिर बेइख्तियार अपने दोनों बाजू फैलाए। फिर मुझे फौरन ही अपनी हिमाकत का एहसास हुआ। फिर मैं दीवार से मुंह फेर कर बिस्तर पर आ गया। गोपीनाथ, ये तुमने मुझे किस इम्तहान में डाल दिया? मैं बिस्तर से उठकर बैठ गया। रात का 1 बज रहा था। मैंने बराबर वाले कमरे में चापें सुनी, जैसे राधा टहल रही हो। एक जवान औरत, कोई रोकने वाला नहीं, कोई टोकने वाला नहीं था। रास्ता साफ और सीधा था। मैंने दरवाजे को बंद किया हुआ था। मैं दरवाजे की तरफ बढ़ा। उस वक्त राधा दरवाजा खोलकर सामने आ गई तो मैं ठिठक गया। मुझे जैसे यकीन नहीं आया, आग जैसे दोनों तरफ लगी हुई थी। शबे ख्वाबी के लिबास में उसका बदन शोले की तरह आंच दे रहा था। वो जज्बात से लरजती हुई आवाज में बोली, आप मेरे पास आ रहे थे ना? मैं जानती थी आप जरूर आएंगे। नहीं, मैं सहन में जा रहा था। कमरे में नींद नहीं आ रही, मैंने झूठ बोला। बाहर मौसम बहुत अच्छा है। राधा जेरे लब मुस्कुरा दी। मैं जा रही हूँ, आप मेरे पास आओगे। आपकी जबान झूठ बोल रही है लेकिन आपकी आंखें सच कह रही हैं। आप सच बोलते हुए डर क्यों रहे हैं? आप तो मर्द हैं। हम दोनों की नजरें एक दूसरे में पेवस्त हो गईं। वो आहिस्ता आहिस्ता पीछे हट रही थी। मैं उसे देखे जा रहा था। मैंने महसूस किया कि मेरे चेहरे से मेरी कमजोरी अयां हो रही है। मैं ना तो नजरें झुका सकता था और ना चुरा सकता था। वो खुद ही नजरों से ओझल हो गई। मैं चंद लम्हों के बाद सहर ज़दा सा होकर उसके दरवाजे की दहलीज पर खड़ा था। क्या तुम्हें अपने पति से मोहब्बत नहीं? मोहब्बत तो है, वो बोली, लेकिन वो ऐसा पति साबित ना हो सका जैसा एक औरत चाहती है। आ जाओ, हम बातें करते हैं। बाज़ औक़ात जज्बात की अफरा तफरी में ऐसी दोगली कैफियत तारी हो जाती है कि समझ में नहीं आता कि दिल किधर जा रहा है और दिमाग किधर जा रहा है। ममता के कदम कहाँ पड़ रहे हैं और औरत के पाँव कहाँ फिसल रहे हैं। जब मैं उसके कमरे में दाखिल हुआ तो वो मेरे करीब आई। वो मेरे चेहरे को दोनों हाथों से थामकर सांसों के करीब ले आई। मैंने बड़ी कमजोर सी मुजाहमत की। ये दोस्ती नहीं है राधा, तुम बहक रही हो, होश में आओ। गोपीनाथ ने कभी भी मुझसे मोहब्बत नहीं की, इसलिए मेरे देवा, मैं आपसे मोहब्बत कर रही हूँ। मुझे प्यार करो। ऐसा पाकीज़ा बोसा लो जो कभी गलीज ना हो, जो आईने की तरह साफ शफाफ होता है, जो दूध की तरह उजला और मीठा होता है। मेरे होंठों को इस तरह छू लो कि दोस्ती की इब्तदा और मोहब्बत की इंतहा हो जाए। मैं नहीं चाहता था कि उसकी बात पर अमल करूं, इसलिए कि बात आगे बढ़ जाती, इतनी आगे कि वापसी का कोई रास्ता ना रहता। लेकिन उसने मेरी पेशकदमी का इंतजार नहीं किया। उसने खुद ही पहल कर दी। वो मेरे चेहरे पर बेइख्तियार झुक गई। हम दोनों शजरे ममनुआ की घनी छाँव में पहुंच गए। वो शजरे ममनुआ जिसकी जड़ें स्वर्ग आसमानी हैं और जिसका साया स्वर्ग अर्जी पर फैलता है। मैंने दीवानावार उन जज्बों को जज्ब करते हुए कहा, राधा, ये तुमने क्या किया? मुझे नहीं मालूम था कि तुम मेरे दिल के चोर को पकड़ लोगी। अब हम दोनों सिर्फ मर्द और औरत हैं, लेकिन मेरी समझ में नहीं आ रहा, क्या मैं गोपीनाथ से नजरें मिला सकूंगा जो तुम्हारा देव था?
राधा के होंठों ने मेरे लबों को बोलने नहीं दिया। उसने एक जहरीली नागिन की तरह मुझे डस लिया। हम दोनों सारी रात लम्हे भर के लिए भी नहीं सोए। राधा ने और तूफानों ने हमें सोने नहीं दिया था। मेरा ज़मीर मुझे मलामत कर रहा था, लेकिन मैंने राधा की बातों और उसके बशरे से महसूस किया था, उसकी नशीली और गहरी आंखों से भी, उसे किसी बात का दुख और पछतावा नहीं था। नदामत नहीं है, शर्मसारी भी नहीं है कि उसने अपने सादा लोभ पति को धोखा दिया, फ़रेब दिया, उसकी आंखों में धूल झोंका और उसके एतमाद को रौंद दिया, बहुत बुरी तरह कुचल कर रख दिया। जाने क्या बात थी कि मैंने उसके ज़हन को पढ़ने की कोई कोशिश नहीं की, शायद इसलिए कि मेरे दिल के किसी कोने में उसे पाने के लिए चोर छुपा हुआ था, उसके हसूल की ख्वाहिश थी। शायद इसलिए भी कि उसके हुस्न की करिश्मा साजियों ने मुझे वरगला दिया था, बहका दिया था। मैं एक मर्द था। मैंने महसूस किया कि वो आज की रात सुरखरू होना चाहती है, एक मर्द को फतह करना चाहती है, और आखिर उसने मुझे फतह कर लिया था। सुबह का उजाला फैलने लगा, मैं उसके कमरे से निकल आया। उसने शब ख्वाबी का लिबास तय करके अलमारी में रख दिया। फिर उसने बिस्तर और उसकी चादर की शिकनें दुरुस्त की, जो सारी रात का फसाना सुना रही थीं। राधा ने कहा कि मैं ये चाहती हूँ कि हम दोनों 6-7 दिन तक ऐसी ही रातें साथ गुजारें। वो बोली, तुम यहाँ रह जाओ प्लीज, मगर तुम्हारे पति की मौजूदगी में ऐसा कैसे हो सकता है? मैंने कहा, यह तो नामुमकिन सी बात है, ऐसा नहीं हो सकता राधा। क्यों नहीं हो सकता? वो दिलकश अंदाज से मुस्कुरा दी। गोपीनाथ नींद की गोलियां खाकर बेहोशी की नींद सोता है, हम उससे फायदा उठाएंगे। वो सुबह 9 बजे से पहले बेदार नहीं होता, और फिर तुम महीने में 1-2 मरतबा मुंबई से आ जाया करना। मैं कबल इसके कि उससे कुछ कहता, बाहर टैक्सी के रुकने की आवाज़ आई। मैं अपने कमरे में आकर बिस्तर पर दराज होकर सोता बन गया। गोपीनाथ उसके कमरे में जाकर उससे कुछ देर बातें करता रहा। फिर वो मेरे कमरे में आया, मुझे बेदार किया, पूछा, रात नींद कैसे आई? बहुत अच्छी आई, मैंने जवाब दिया। तुम्हारे जाने के बाद अब तक सो रहा हूँ। अब तुम्हारा दोस्त कैसा है? बर वक्त तिब्बी इमदाद और ऑपरेशन से उसे एक नई जिंदगी मिल गई है, गोपीनाथ ने कहा। चलो उठो और तैयार हो जाओ, राधा नाश्ता कर रही है। नाश्ता करने के बाद राधा ने बर्तन समेटे, उन्हें धोया, हम दोनों को चाय ला कर दी, और गोपीनाथ से बोली, मैं माँ के यहाँ जा रही हूँ, कल नहीं जा सकी थी। उसने अपने मोहल्ले में शादी के बाद किसी औरत को माँ बनाया हुआ था। अभी 9 बज रहे हैं, 11 बजे तक आकर दोपहर का खाना बना लूंगी। राधा चली गई, 2-1 घंटे के लिए ही सही, लेकिन अपनी महक छोड़ गई थी। गोपीनाथ को सामने देखकर मेरा ज़मीर मुझे मुसलसल मलामत कर रहा था। मैं उसके सामने नादिम सा बैठा था, लेकिन इस खयानत में मेरा कोई दोष नहीं था। ताहम मैंने ये फैसला कर लिया था कि मैं किसी बहाने यहाँ से चला जाऊंगा। राधा जो चाहती थी मैं नहीं चाहता था, ये कोई अच्छी बात नहीं थी। मैं सख्त हैरान था कि राधा क्यों गलत रास्ते पर चली थी, जबकि वो एक अच्छी बीवी और एक वजीह पति की जीवन साथी थी। देवा साहब, गोपीनाथ ने चाय सिप करते हुए कहा, आपने मुझ पर जो दया की, मैं चाहता हूं कि एक दया और करें। कैसी दया, गोपीनाथ साहब? मैंने उसकी तरफ देखते हुए पूछा। आप हुक्म करें, मैं तैयार हूं, लेकिन वो दया नहीं, एक दोस्ताना हक होगा। मैंने ट्रेन में जो कुछ किया था वो दया नहीं थी। आप उसे दया या एहसान ना समझें, लेकिन मेरी एक शर्त है कि आपको वचन देना होगा, गोपीनाथ ने जवाब दिया। आप इस वचन को हर तरह से निभाएंगे। मैं वचन देता हूँ, मैंने कहा। ऐसी क्या बात है जो आप मुझसे वचन लेना चाहते हैं? मैं बगैर वचन के भी राजदारी बरत सकता हूँ। बात यह है कि मेरी शादी को 6 बरस का अरसा हुआ है, गोपीनाथ कहने लगा। हमारी कोई औलाद ना हो सकी। मेरे वालदैन जो मुंबई शहर में रहते हैं, उनकी ख्वाहिश है कि मैं साहिब औलाद हो जाऊं। मेरे वालदैन ने कहा कि मैं राधा का टेस्ट कराऊं। उनके ख्याल में राधा बांझ है। वो कहते हैं कि मैं राधा को तलाक देकर दूसरी शादी कर लूं। मैं तो राधा को तलाक देने और उससे जुदाई का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। हम दोनों एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते हैं। मैं राधा के लिए अपनी जान तक भेंट दे सकता हूँ। उसे एक औरत होने के नाते माँ बनने की बड़ी ख्वाहिश है। ये हर औरत को होती है। वो माँ क्यों ना बन सकी? मैं आपको बताता हूँ। वो शादी के बाद से अब तक कुंवारी है, इसलिए कि... वो लम्हे के लिए रुका, फिर उसने कदरे तजब्जुब से कहा, इसलिए कि उसकी वजह मैं हूँ। मैं शराब हूँ। राधा जिन हालात में मेरे यहाँ आई थी वो एक लंबी कहानी है। मैंने उससे कहा भी था कि मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता क्योंकि मैं शराब हूँ, लेकिन वो ना मानी, क्योंकि वो उस वक्त बेहद जज्बाती थी। उसे एक मर्द का सहारा चाहिए था। मैंने बहुत सोचा क्या करूं। मैं मुंबई भाई से रकम लेने गया तो मेरे भाई ने भी कहा था कि मैं तुम्हें 1 बरस की मोहलत देता हूं,
اگر اس عرصے میں رادھا ماں نہ بنی تو تمہیں اسے طلاق دینا ہوگی۔ ٹرین میں آپ سے ملاقات ہوئی تو میرے ذہن میں ایک پرانا خیال آیا۔ میں نے رادھا سے 2 برس پہلے کہا تھا کہ تم کسی جوان لڑکے سے تعلقات استوار کر لو، اس طرح تم اس کے بچے کی ماں بن جاؤ گی، لیکن رادھا کسی وجہ سے اس کے لیے تیار نہ ہوئی۔ جب میں ممبئی جا رہا تھا تو تب اس نے مجھے کہا تھا کہ آپ ممبئی سے اپنے کسی دوست کو کسی بہانے یہاں لے آئیں، یہاں ٹھہرائیں، میں اس سے تعلقات استوار کر لوں گی۔ کیسا ہی پارسا مرد کیوں نہ ہو، وہ میرے بدن کی مار نہیں سہ سکے گا۔ جب تک میں 3 بچوں کی ماں نہ بن جاؤں اس وقت تک یہ کھیل جاری رہے گا، لیکن عزت اور رازداری کے ساتھ۔ گو کہ یہ ایک گھناؤنا کھیل ہے، اس کے سوا چارہ بھی کوئی نہیں۔ میں تمہیں کسی قیمت پر نہیں چھوڑنا چاہتی ہوں، یہ تجویز بڑی مناسب تھی۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ میرے ہاں 6 7 دن قیام کریں۔ میں راتوں کو کسی نہ کسی بہانے سے کہیں چلا جایا کروں گا، اس کی پڑوسیوں اور محلے والوں کو خبر بھی نہ ہو سکے گی۔ آپ یہ سلسلہ اس وقت تک جاری رکھیں گے جب تک رادھا امید سے نہیں ہو جاتی۔ ممبئی سے ہر ماہ آپ 7 8 دنوں کے لیے آ جایا کریں۔ آپ کی مجھ پر اور رادھا پر بڑی کرپا ہوگی، کیا خیال ہے؟ میں اس کی یہ بات بڑی خاموشی اور غور سے سنتا رہا۔ میں اسے کیا بتاتا کہ رات میں رادھا کی زندگی میں پہلے مرد کی حیثیت سے داخل ہو چکا ہوں۔ رادھا کے لیے یہ رات سہاگ کی پہلی رات کی طرح تھی۔ اب میری سمجھ میں آیا کہ رادھا کیوں مجھ پر مہربان ہوئی تھی۔ اس میں جو وارفتگی تھی وہ کس لیے اور کیوں تھی؟ میں نے گوپی ناتھ سے حامی بھر لی تو وہ بہت خوش ہو گیا۔ مجھے اس بات سے بڑا دکھ اور افسوس ہوا کہ میں نے اپنی پوشیدہ صلاحیت سے کام کیوں نہیں لیا۔ میں نے رادھا اور گوپی ناتھ کا ذہن کیوں نہیں پڑھا؟ دوپہر کے کھانے کے بعد گوپی ناتھ نے اس سے رات کا احوال دریافت کیا تو رادھا نے اس سے کہا تھا کہ میں نے تمہارے دوست کو اپنے جسم اور حسن و شباب کا اسیر بنا لیا ہے۔ اب وہ میرے بغیر رہ بھی نہیں سکتا۔ میں دوپہر کے وقت کرن کمار کے ہاں جانے کے بہانے نکلا۔ کرن کمار سے مل کر کہا کہ گوپی ناتھ یا کوئی بھی شخص میرا پتہ اور فون نمبر مانگے تو مت دینا۔ پھر میں ریلوے اسٹیشن پہنچا۔ پھر میں پونا سے ممبئی جانے والی ٹرین میں سوار ہو گیا۔ میری جگہ کوئی اور ہوتا تو شاید وہ رادھا جیسی عورت کا ساری زندگی غلام ہو جاتا۔ میں اپنی غلطی اور نادانستگی میں شکار ہو گیا تھا، لیکن وہ رات اور رادھا کو میں بھول نہیں سکتا تھا۔ میں نے مدراس چنائی کی بندرگاہ کے ہوٹل میں کمرہ لیا ہوا تھا۔ میں یہاں جس مہم کو سر کرنے کے لیے آیا ہوا تھا وہ نہ صرف بے حد پراسرار، بے حد اہم اور خطرناک بھی تھی۔ مہم کوئی سی بھی ہو، جان ہتھیلی سر پر رکھ کر نکلنا پڑتا ہے۔ یہ مہم میرے علاوہ شاید ہی کوئی اور انجام دے سکتا تھا، کیونکہ ایک تو میں ایسی پوشیدہ صلاحیت کا مالک تھا جس سے مقابل کا ذہن پڑھ کر اس کے ارادوں اور عزائم سے پل بھر میں واقف ہو جاتا تھا۔ یہ ایک راز تھا کہ میں ٹیلی پیتھی کا ماہر ہوں۔ اسے میں نے صرف اپنی ذات تک محدود رکھا ہوا تھا، اس لیے میں جس مہم پر نکلتا اور کام میں ہاتھ ڈالتا تھا کامیابی میرے قدم چومتی تھی۔ لیکن صرف اس ایک صلاحیت سے کام نہیں چلتا، میں اور بھی صلاحیتوں کا مالک تھا۔ میں نے زیر زمین کمانڈو کی تربیت حاصل کی ہوئی تھی۔ اس کے علاوہ بھی کئی کاموں میں باصلاحیت اور ماہر تھا۔ ایک پرائیویٹ جاسوس کو سب کچھ سیکھنا پڑتا ہے۔ میں ایک سیکرٹ ایجنٹ سے کم نہیں تھا، اس لیے خطرناک مہمیں میرے سپرد کی جاتی تھی۔ مجھے اس کا جو معاوضہ ملتا تھا اور میں وصول کرتا تھا وہ بہت زیادہ تھا۔ میں نڈر اور بہادر بھی تھا، ہر فن مولا تھا۔ کون سا ایسا کام تھا جو مجھے نہیں آتا تھا؟ میں جیب تراشی کے فن میں ماہر تھا۔ پورے ممبئی شہر میں شاید ہی کوئی ہو، میں استادوں کا استاد تھا۔ مدراس جس کا نام بدل کر چنائے رکھ دیا تھا، اس کا شمار نہ صرف ہندوستان کے بڑے شہروں میں بلکہ دنیا کے بڑے شہروں میں ہوتا تھا۔ اس شہر کو انگریزوں نے بڑی ترقی دی تھی۔ آزادی حاصل کرنے کے بعد اس صوبے نے جو ترقی کی تھی وہ مثالی تھی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ یہاں کی بندرگاہ بہت قدیم اور بہت بڑی تھی۔ ساری دنیا سے یہاں جہاز آتے رہتے تھے۔ تامل ناڈو صوبے کا یہ شہر چنائے میرے لیے اجنبی نہیں تھا۔ میں اس سے پہلے بھی آ چکا تھا اور آتا رہتا تھا۔ چونکہ ابھی اسی مہم کے آغاز میں کچھ دنوں کی دیر کسی وجہ سے تھی، اس لیے میرے پاس وقت ہی وقت تھا۔ سب سے زیادہ مشکل اکیلے شخص کا وقت کاٹنا ہوتا ہے۔ میں ایک ایسا شخص تھا جو فارغ نہیں بیٹھ سکتا تھا۔ مجبوری تھی کہ میں کسی نہ کسی طرح وقت گزاری کروں۔ یوں تو وقت گزاری کے لیے تفریح طبع کا سامان بہت تھا، عورت، کوئی نوجوان حسین لڑکی، قمار خانے، تاریخی مقامات بھی تھے، لیکن میں ابھی عورت سے دور رہنا چاہتا تھا۔ ایک عورت کے ساتھ رات تو گزاری جا سکتی ہے، دن نہیں۔ میں قمار خانے میں جانا نہیں چاہتا تھا۔ میں اپنے کمرے کی کھڑکی میں کھڑا سوچ رہا تھا کہ وقت گزاری کے لیے کیا کروں۔ میری نظروں کے سامنے پیراکی کا تالاب تھا۔
جہاں عورتوں کا جلوہ تھا، میں جس ہوٹل میں ٹھہرا ہوا تھا وہ سب سے بہترین 5 اسٹارز ہوٹل تھا۔ یہاں مسافروں کی تفریح کا بہت سامان تھا، عورت سے کہیں حسین اور دلکش نظارہ دنیا میں کہیں نہیں۔ کھڑکی میں کھڑا ہوا میں ان عورتوں کو دیکھ کر لطف اندوز ہو رہا تھا۔ کچھ دیر میں انہیں دیکھتا رہا، پھر بوریت دور کرنے کے خیال سے ہوٹل کے پیراکی کے تالاب کی طرف چل پڑا۔ صرف مغربی معاشرہ ہی نہیں بلکہ دنیا کا ہر معاشرہ جس میں ہندوستانی معاشرہ بھی شامل ہے، اتنی تیز رفتاری سے آگے چلا گیا ہے، بلکہ چلا جا رہا ہے، کسی بے لگام گھوڑے کی طرح بے قابو ہو گیا ہے۔ اسے رک کر دم لینے کی فرصت ہے اور نہ پیچھے مڑ کر دیکھنا چاہتا ہے، اور پھر اسے روکنے ٹوکنے والا بھی کوئی نہیں۔ یہاں پر ایک قسم کی نمائش تھی، ہر عورت ایک اسٹال بنی ہوئی تھی۔ میری نگاہ ایک ایسی ہستی پر مرکوز تھی جو کسی دہکتے آتش فشاں کی مثال تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ شباب کا یہ آتش فشاں کسی بھی لمحے یک لخت پھٹ سکتا ہے۔ اس کے بدن پر بھی پیراکی کا انتہائی مختصر لباس تھا۔ اگر اسے کھلی چھٹی دے دی جاتی تو شاید وہ اس کا بھی تکلف نہ کرتی۔ مجبوری تھی جو وہ تکلف کر رہی تھی، یا پھر وہ جانتی تھی کہ قانون کی گرفت میں بھی آیا جا سکتا ہے۔ اس نے مجھے دیکھ کر محسوس کر لیا تھا کہ میں اسے بڑی دیر سے محویت کے عالم میں اسی طرح دیکھ رہا ہوں جیسے کوئی کتاب پڑھ رہا ہو۔ شاید اسے میری یہ حرکت معیوب اور ناگوار گزری تھی۔ اس میں ناگواری کی تو ایسی کوئی بات نہیں تھی، سارا قصور تو اس کا اپنا تھا جو وہ ایک کھلی کتاب کی مانند یہاں موجود تھی۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھی، اس نے میری طرف پیش قدمی کی تو اس کے اس انداز میں بڑا جارحانہ پن تھا۔ اگر اس کے ہاتھ میں پستول ہوتا تو شاید وہ مجھے شوٹ کر دیتی۔ مجھے دن میں تارے نظر آنے لگے، میرے لیے فرار کی راہ بھی نہیں رہی تھی۔ کوئی مرد دو دو ہاتھ کرنے آتا تو میں اس کا پرتپاک خیر مقدم کرتا، لیکن یہ تو ایک نازک سی عورت تھی۔ میں نے گھبرا کر اس سے نظریں چرا کر آسمان کی طرف نگاہ ڈالی۔ آسمان پر چیلیں اور گدھ محوے پرواز تھے، انتہائی مکروہ نظارہ تھا، جبکہ یہاں جو نظارے تھے وہ خواب میں بھی نظر نہیں آتے۔ جیسے جیسے وہ میرے قریب آتی جا رہی تھی اور درمیان کا فاصلہ کم ہو رہا تھا، میں اپنے دل کو مضبوط اور اس کی ہر کارروائی کے لیے تیار کر رہا تھا۔ اس کے انگ انگ سے مستی ابلی پڑتی تھی، موسم خوشگوار تھا، ہوا میں خنکی تھی، پھر بھی میری پیشانی عرق آلود تھی۔ ہیلو، اس نے میرے پاس آ کر مجھے رسیلی آواز میں مخاطب کیا تو مجھے اپنی سماعت پر یقین نہیں آیا۔ اگر وہ میرے گال پر تھپڑ رسید کر دیتی تو میں دوسرے تھپڑ کے لیے اپنا چہرہ پیش کر دیتا۔ کیسے مزاج ہیں؟ اس کا لہجہ نہ تو چبھتا ہوا تھا اور نہ ہی اس میں طنز پوشیدہ تھا اور نہ ہی استہزائیہ۔ میں نے جوابی طور پر ہیلو کہہ کر دل پر جبر کر کے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس نے مسافے کے لیے اپنا خوبصورت نرم و نازک اور سڈول ہاتھ بڑھایا تو میں نے اسے تھام لیا۔ کیا آپ بیٹھنا پسند فرمائیں گی؟ میں نے رسمی انداز سے کہا۔ میں اس کے سوا اور کیا کہہ سکتا تھا، اس لیے یہی کہنا پڑا۔ مجھے اس بات کی 1% بھی توقع نہیں تھی کہ وہ میری دعوت قبول کر لے گی، کیونکہ ایک غیر مرد کے پاس اس بے حجابی کے عالم کی وجہ سے بیٹھنا نامناسب سا تھا۔ جب وہ شکریہ کہہ کر میرے قریب فرش پر آلتی پالتی مار کر بیٹھ گئی تو مجھے پھر بھی یقین نہ آیا، کیونکہ میں کوئی چاکلیٹی نوجوان نہیں تھا، میری عمر ایک بھرپور جوان مرد کی تھی۔ اسے کیا ضرورت آن پڑی تھی کہ مجھے لفٹ دے؟ بہرحال اس نے لفٹ دے دی تھی۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ میرا تنقیدی نظروں سے جائزہ لے رہی ہے، اس کا قرب مجھے جھلسائے دے رہا تھا۔ میں نے اس سے رسمی انداز سے پوچھا کہ تمہارا یہاں آنا کیا کسی کام کے سلسلے میں ہے یا پھر تفریح مقصود ہے؟ ارادہ تو سیر و تفریح ہی کا ہے، لیکن ابھی وثوق سے کچھ نہیں کہہ سکتی، وہ بولی۔ میری آمد تفریح تک محدود رہے گی جب تک۔ اس نے اپنا فکرہ نامکمل چھوڑا، پھر بولی، اچھا یہ بتاؤ کہ تم یہاں کیسے آئے ہو؟ ہوائی جہاز سے، میں نے شوخی سے کہا، اور پھر سنجیدہ ہو گیا۔ مجھ جیسے آوارہ گرد کے لیے یہ شہر تفریح کے لیے موزوں معلوم ہوا تو میں چلا آیا، اور پھر اس شہر کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ ان دنوں اس کا موسم معتدل رہتا ہے۔ میری بات سن کر وہ خاموش ہو گئی اور کسی گہری سوچ میں چلی گئی۔ اس کے اور میرے درمیان خاموشی کی دیوار کھڑی ہو گئی۔ کچھ دیر کے بعد میں نے پوچھا کہ کیا تم بھی اسی ہوٹل سرینا میں ٹھہری ہوئی ہو؟ نہیں، اس نے اپنی لمبی گھنیری پلکیں اٹھا کر مجھے دیکھا۔ میں اس ہوٹل میں نہیں ٹھہری، شاید تم اس میں مقیم ہو۔ ہاں، مگر پھر تم یہاں کس لیے آئی ہو؟ میں نے متعجب ہو کر اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ کیا تمہیں یہ ہوٹل اور تالاب پسند ہے؟ میں صرف آج نہیں آئی، میں بلکہ روز ہی اپنی شوہر سے ملنے آتی ہوں، اس نے جواب دیا۔ یہ ایک طرح سے میری ڈیوٹی ہے۔ کیوں، کیا تمہارا شوہر تمہارے ساتھ نہیں رہتا جو تم اس سے روز ملنے آتی ہو؟ میری حیرت دو چند ہو گئی۔ کیا یہ عجیب سی بات نہیں؟
ساتھ تو رہتا ہے، اس نے اسپاٹ لہجے میں کہا، مگر وہ بہت مصروف رہتا ہے اور کسی وجہ سے سارا دن مجھے اپنے ساتھ نہیں رکھ سکتا۔ اس لیے مجھے یہ پہاڑی دن کاٹنا پڑتا ہے، اس لیے میں اپنی تنہائی اور بوریت دور کرنے اور خوش و خرم رہنے کے لیے یہاں اکیلی تفریح کرنے آتی ہوں۔ یہاں آ کر دن کا بڑا حصہ بہت اچھی طرح گزرتا ہے۔ میں نے کہا کہ تم تو ایک شادی شدہ عورت ہو لیکن ایک کنواری لڑکی کی طرح دکھائی دیتی ہو۔ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ تم شادی شدہ عورت ہو۔ میں اس شادی کو جبر و زیادتی کا نام دیتی ہوں، جو مرضی کے خلاف کی جائے۔ مسٹر دیوا، حقیقت یہ ہے کہ میں اس شادی سے بالکل بھی خوش نہیں۔ دیوا، میں اپنے دل میں بڑے زور سے چونکا۔ اس رنگین تتلی کو میرا نام کیسے معلوم ہوا؟ یہ مجھے کیسے جانتی ہے؟ جبکہ میں آج اسے ابھی اور اس وقت پہلی بار دیکھ رہا ہوں۔ اگر میں نے اسے 10 برس پہلے دیکھا ہوتا تو بھی شاید نہ بھولتا۔ وہ ایک ایسی بھرپور لڑکی تھی کہ ایک بار مل لو تو ذہن میں بسی رہے۔ میں نے اس پر اپنی حیرت کا اظہار بھی کیا۔ کیا تم مجھے بتانا پسند کرو گی کہ مجھے کیسے جانتی ہو؟ میری تم سے آج سے پہلے کہیں بھی مٹبھیڑ نہیں ہوئی۔ اس کے سرخ گداز رس بھرے ہونٹوں پر دل فریب مسکراہٹ ابھر آئی۔ اس نے مجھے تیکھی تیکھی نظروں سے دیکھا۔ میں نے تمہارے بارے میں جیسا سنا تھا تمہیں ویسا ہی پایا۔ واقعی تم بے حد دلچسپ اور زندہ دل شخص ہو، لیکن تم اپنی شکل و صورت سے گاؤں ماتا معلوم ہوتے ہو۔ وہ توقف کر کے اپنا چہرہ میرے چہرے کے قریب لا کر چبھتے ہوئے لہجے میں بولی، کیا تمہیں اس بات کی خوش فہمی ہو رہی ہے کہ میں تمہارے مضبوط جسم اور چوڑے چکلے سینے پر مر مٹی ہوں، جو کشاں کشاں چلی آئی ہوں؟ بیبی، یہ تمہارا اپنا اندازہ اور خیال ہے، میں نے کہا۔ میں ایک حقیقت پسند آدمی ہوں، سپنے نہیں دیکھتا۔ ہاں، اس بات کا میں سچے دل سے اعتراف کروں گا کہ مجھے تمہارے جسم کی خوبصورتی نے متاثر کیا ہے، مگر میں یہاں تمہاری وجاہت کی تعریف کرنے نہیں آئی ہوں۔ میں اپنی غرض سے آئی ہوں، تم سے ایک سودا طے کرنا چاہتی ہوں۔ اس نے یہ بات سرگوشی میں آہستگی سے اس طرح سے کہی تھی کہ جیسے قریب کھڑا کوئی سن رہا ہو۔ سودا؟ تم مجھ سے کیا سودا کرنا چاہتی ہو؟ میں نے اسے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ میں سوداگر نہیں ہوں بلکہ سراغ رساں ہوں۔ پہلے تم مجھے کھل کر بتاؤ کہ تم میرے بارے میں کیا جانتی ہو، تمہیں کس نے بتایا؟ جب تک تم یہ نہیں بتاؤ گی اس وقت تک بات آگے نہیں بڑھ سکتی۔ میں نے سرد لہجے میں کہا۔ میں جانتی ہوں کہ تم کیا ہو، اس نے جواب دیا۔ مجھے ہر قیمت پر تمہاری خدمات درکار ہیں۔ کل شام مجھے تمہارے بارے میں معلوم ہوا، یعنی میں نے تمہیں دیکھا تھا۔ یوں تو میں نے دو ایک سے تمہاری تعریف اور کارنامے سنے ہیں، لیکن تم نے گوتم اور شانتی کا کیس جس طرح سے حل کیا، اس پر میڈیا اور پولیس نے بڑی واہ واہ کی ہے۔ اخبارات میں تمہاری تصویریں بھی چھپی تھی لیکن تمہاری تصویر دل پر نقش نہیں تھی۔ لیکن کل شام تمہاری تصویر دل پر اس طرح نقش ہوئی کہ میرا شوہر تمہاری تصویر دیکھ کر بڑے زور سے چونکا تھا۔ دوسرے لمحے اس کا چہرہ متغیر ہو گیا تھا۔ میں اس کی اس کیفیت پر دل میں بڑی حیران ہوئی۔ وہ شخص دنیا میں کسی سے بھی نہیں ڈرتا۔ اس نے خود ہی تمہاری طرف اشارہ کر کے کہا تھا، یہ دیوا کمار ہے، جس کے کارناموں نے دھوم مچائی ہوئی ہے۔ یہ حرامزادہ نہ صرف بڑا ذہین اور بہادر ہے بلکہ پراسرار اور بے حد خطرناک بھی۔ اس نے ایسے ایسے کیس حل کیے ہیں کہ شرلاک ہومز بھی ہوتا تو نہ کر پاتا۔ مگر یہ مردود چنائی میں کیا کر رہا ہے؟ اس کے یہی الفاظ تھے۔ وہ تمہیں دیکھ کر بہت پریشان ہو گیا تھا۔ اس کی تشویش میری سمجھ سے بالاتر تھی۔ جرائم پیشہ افراد کے میرے بارے میں اسی قسم کے ریمارکس ہوتے ہیں، میں نے بے پرواہی سے کہا۔ اس سے میری صحت، میرے کام، میری شہرت اور کارکردگی پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ اچھا تم یہ بتاؤ کہ تم میری خدمات کیوں اور کس لیے حاصل کرنا چاہتی ہو؟ بائی دا وے، مجھے تمہاری کوئی سی بھی خدمت کر کے دلی مسرت ہوگی۔ میں اپنے خبیث، ذلیل اور ظالم شوہر سے صدا کے لیے نجات حاصل کرنا چاہتی ہوں۔ اس کے حسین چہرے پر سنجیدگی چھا گئی۔ اتنی سی بات ہے، اس کام کے لیے تمہیں میری خدمات کی کیا ضرورت ہے؟ میں نے کہا۔ تم کسی دن موقع پا کر کسی بھی دور دراز شہر کی طرف چلی جاؤ۔ مجھ میں اتنی ہمت اور جرت نہیں، وہ خوف زدہ لہجے میں بولی، کیونکہ میں دھر لی گئی تو وہ مجھے موت کے گھاٹ اتار دے گا۔ تم نے اپنا تعارف نہیں کروایا، میں نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا۔ کیا نام ہے تمہارا؟ کس نام سے پکاروں؟ کہیں تم بے نام تو نہیں؟ وہ ایک دم سے کھل کھلا کر ہنس پڑی، پھر شوق نظروں سے دیکھتے ہوئے شوق لہجے میں بولی، کیا کوئی بے نام ہوتا ہے؟ میرا نام سریتا ہے۔ سنو سریتا، میں نے سنجیدگی سے کہا، میں یہاں سیر و تفریح کے لیے آیا ہوں، میں کسی ایسی عورت کا کیس لینے کے لیے تیار نہیں ہوں جو شوہر سے ناراض ہو۔ تم اسے ناراضگی کا نام نہ دو، میں اس سے سخت نفرت کرتی ہوں۔ میں اس سے کس قدر ناراض ہوں تم سوچ بھی نہیں سکتے ہو۔
اس شدید نفرت کی وجہ یہ تو نہیں کہ وہ تمہارے حسن و شباب اور جوانی سے فائدہ اٹھانا اور گھناؤنے مقاصد کے لیے اعلی کار بنانا چاہتا ہو۔ وہ یہ چاہتا ہے کہ میں اس کے خبیث دوستوں کی محفل میں بیٹھ کر ان کی بیہودہ گفتگو سنتی رہوں، ان کی ذلیل نظروں کو سہتی رہوں۔ میں تمہیں بتا نہیں سکتی کہ یہ میرے لیے کس قدر اذیت ناک ہوتا ہے۔ بعض اوقات تنہائی میں ان کی ناشائستہ حرکات اور من مانی بھی برداشت کرنی پڑتی ہے۔ میں جب اس کی شکایت کروں تو وہ یہ کہتا ہے کہ میرے دوست ایسے نہیں، اس لیے میں چاہتی ہوں کہ تم میرے قریب رہ کر باڈی گارڈ کے فرائض انجام دو، تاکہ میں کسی دن موقع پا کر ہندوستان سے باہر نکل جاؤں، اس کے ہاتھ نہ آؤں۔ دراصل تم وہم کا شکار ہو، میں نے کہا۔ تمہیں میری حفاظت کی قطعی ضرورت نہیں، اور پھر میں کسی قسم کا کوئی کیس لینے کے لیے تیار نہیں، اس لیے کہ میری ساری تفریح اور چھٹیاں اس کی نظر ہو جائیں گی۔ اگر تم میری جگہ ہوتی تو کیا اپنی تفریح کو یوں غارت کرتی؟ وہ کچھ کہتے کہتے ایک دم سے رک گئی، اس کا حسین چہرہ فاقہ ہو گیا۔ اس کی میری پشت پر کسی کو دیکھنے سے یہ کیفیت ہوئی تھی۔